बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। हम में से हर कोई कामयाब होना चाहता है। किसी का ख्वाब है अच्छा रिश्ता, किसी की तमन्ना है नौकरी, किसी की दुआ है सुकून कल्ब, तो कोई चाहता है रिज़्क की कुशादगी हो। मगर सवाल ये है कि कामयाबी आखिर रुकी क्यों हुई है? दुआ के बाद भी दरवाजे बंद क्यों हैं? कोशिश के बावजूद रास्ते क्यों उलझ गए हैं? कभी सोचा शायद हमने अपने गुनाहों को मामूली समझ लिया है। हम झूठ बोलते हैं सोच कर नहीं, गीबत करते हैं मामूली समझ कर, नमाज छोड़ देते हैं वक्ती मसरूफियत में, नजरें गलत जगह उठती हैं और हम कहते हैं कोई बात नहीं, इंसान हूँ। मगर हमें ये नहीं पता कि हर मामूली गुनाह दिल पर एक धब्बा छोड़ता है और फिर वो दिल जो अल्लाह ताला के अनवर का मरकज होना चाहिए स्याही से भर जाता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं सूरह अल-मुतफ़्फ़िफ़ीन आयत नंबर 14, जिसका तर्जुमा हरगिज़ नहीं बल्कि उनके दिलों पर वो जंग चढ़ गया है जो वो कमाया करते थे। हम सोचते हैं कि दुनियावी असबाब ही हमारी नाकामी की वजह हैं, डिग्री नहीं, सिफारिश नहीं या नसीब नहीं। लेकिन अल्लाह ताला के नज़दीक असल कामयाबी बातिन की सफाई से आती है। सूरह शम्स की आयत, जिसने अपने दिल को पाक किया उसने फलाह पाई। यानी अगर दिल गुनाहों से गंदा है तो कामयाबी का दरवाज़ा खुद अल्लाह ताला बंद कर देता है, ताकि बंदा वापस पलटे, झुके, रोए और कहे अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। अब सवाल ये है कि हम क्या करें? तौबा करें, दिल से इस्तगफार करें, खुद से ये वादा करें कि अब मैं अपने गुनाहों को मामूली नहीं समझूंगा। यकीन रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, बंदा जब गुनाह करता है तो दिल पर एक स्याह नुक्ता पड़ जाता है, अगर वो तौबा करे तो वो साफ हो जाता है। यानी दिल को साफ करने का वाहिद तरीका इस्तगफार है। यहाँ चंद गुनाह हैं जिनसे हम रोज़ सामना करते हैं और कभी इन्हें रुकावट नहीं समझते, जैसे कि झूठे वादे करते हैं, हम अपना वक्त ज़ाया करते हैं, हम वालिदैन को नज़रअंदाज करते हैं, हम नापसंदीदा लोगों को दिल से बुरा कहना छोड़ देते हैं, रिस्क में बेबरकती की शिकायत करते हैं मगर ज़कात अदा नहीं करते, फजर की नमाज कज़ा करते हैं और शर्मिंदा नहीं होते। ये सब वो बंदिशें हैं जो दुआओं की राहों में दीवार बन जाती हैं। जैसे कि अब एक नौजवान लड़का था, इंजीनियरिंग में गोल्ड मेडलिस्ट था, मगर 2 साल हो गए कोई अच्छी नौकरी नहीं मिल रही थी उसे। CV भेजता, इंटरव्यू देता, यहाँ तक कि 7 बार फाइनल राउंड में रिजेक्ट हो जाता। मायूसी, बेबसी और गुस्सा, इसके दिल में हर तरफ अंधेरा ही अंधेरा था। एक दिन जुमे के खुतबे में उसने सुना, अगर तुम्हें लगे कि रिस्क रुका हुआ है तो अपने आमाल का हिसाब करो, इस्तगफार से बड़े बड़े रास्ते खुलते हैं। उस नौजवान ने उसी दिन नियत की, मैं रोजाना कम से कम 1000 बार इस्तगफार करूंगा, नमाज का पक्का हो जाऊंगा और दिल से तौबा करूंगा। पहले हफ्ते कुछ नहीं हुआ, दूसरा हफ्ता एक पुरानी कंपनी ने इंटरव्यू पर बुलाया, तीसरे हफ्ते फाइनल इंटरव्यू और चौथे हफ्ते वेलकम टू आवर टीम का ईमेल आया और वो एक मल्टीनेशनल कंपनी में जॉब पर लग गया। जब उसे किसी ने पूछा क्या सिफारिश थी, उसने मुस्कुरा कर कहा, इस्तगफार वो सिफारिश है जो सीधा अर्श तक जाती है। कामयाबी सिर्फ दुनियावी असबाब से नहीं आती, बल्कि रूहानी सफाई, अल्लाह ताला से ताल्लुक और गुनाहों से माफ़ी ही असल राज है। आप भी आज से दिल की गहराइयों से ये कलिमात कहना शुरू करें, अस्तगफिरुल्लाह रब्बी मिन कुल्ली ज़ंबि व अतूबु इलैह। देखिए कैसे वो दरवाजे खुलते हैं जो बरसों से बंद थे। अब आज की वीडियो में मैं एक अस्तगफिरुल्लाह मिरेकल की बात करूंगी। अक्सर लोग कहते हैं सब कुछ आजमा लिया मगर दुआ कबूल नहीं हुई, दवाइयाँ भी, डॉक्टर भी, इलाज भी, मगर बीमारियां जूं की तूं हैं। और ऐसे में एक लम्हा ऐसा आता है जब इंसान थक कर बस रो लेता है अल्लाह ताला के सामने। यही लम्हा अल्लाह ताला की रहमत का दरवाज़ा खोल देता है। बहन कहती हैं, मेरी शादी 2024 में हुई। मैं नई उम्मीदों और ख्वाबों के साथ अपने शौहर के घर गई।
لیکن وہاں میرے لیے عزت، سکون یا پیار نہیں تھا۔ میرے شوہر، اس کی ماں اور بہن نے مجھے وہ اذیت دی کہ میں نے خودکشی تک کا سوچ لیا، اور جب میں نے خود کو مارنے کی بات کی تو انہوں نے کہا مرنا ہے تو اپنے میکے جا کے مر، یہاں مرے گی تو ہم پھنس جائیں گے۔ اسی بے بسی، اسی دردناک بات سن کر میری دنیا اندھیر ہو گئی۔ بالآخر میں نے 2026 میں نے فیصلہ کیا کہ اب بس، میں خود کو اس ظلم سے آزاد کراؤں گی۔ میں نے طلاق لے لی، لیکن ایک اور آزمائش میرا انتظار کر رہی تھی۔ نہ بھائی نے ماں کے گھر میں رہنے دیا، نہ معاشرے نے سکون سے جینے دیا۔ بیوہ یا طلاق یافتہ عورت کے ساتھ کیسا سلوک ہوتا ہے یہ میں نے خود جھیلا ہے۔ جب ہر دروازہ بند ہوا تو میں نے ایک دروازہ کھٹکھٹایا، اللہ تعالیٰ کا۔ رات کی تنہائی میں میں نے رونا شروع کیا۔ تہجد میں سجدوں میں گر کر اللہ تعالیٰ سے کہا، یا رب تو ہی میری پناہ ہے، تو ہی میری امید ہے، میں گنہگار ہوں، مجھے معاف کر دے۔ اور میں نے روز استغفار پڑھنا شروع کیا، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، 100 بار، پھر 200 بار، پھر 1000 بار، اور اس طرح میں اپنا استغفار کرتی رہی۔ پھر کچھ بدلا، میرے دل میں روشنی آئی، ذہن میں سکون، دل میں اللہ تعالیٰ پر یقین، مکمل یقین پختہ ہو گیا۔ پھر 2025 آیا اور میں ایک ایسے شخص سے ملی جو مجھے عزت، محبت اور سکون دینے والا تھا۔ الحمدللہ میری دوسری شادی ایک ایسے شوہر سے ہوئی جو میرا احترام کرتا ہے، مجھے سمجھے بغیر کبھی فیصلہ نہیں کرتا۔ یہ اللہ تعالیٰ کا خاص فضل تھا مجھ پر۔ مگر خوشی کے فوراً بعد ایک اور آزمائش دروازے پر آ گئی۔ ڈاکٹر نے کہا آپ کی بچہ دانی میں ایسا مسئلہ ہے کہ آپ کبھی حاملہ نہیں ہو سکیں گی۔ یہ سن کر جیسے پھر زمین نکل گئی میرے پیروں تلے۔ میں نے اپنے شوہر سے کہا وہ چاہے تو چھوڑ دے، مگر اس نے جواب دیا اللہ تعالیٰ کی رضا میں جو بہتر ہے وہی ہوگا۔ لیکن دل میں ایک خوف تھا، اگر اس کے گھر والوں کو پتہ چلا تو کیا ہوگا۔ اب میں دوبارہ اسی راستے پر لوٹی جس نے مجھے پچھلی اندھیری زندگی سے نکالا تھا، استغفار۔ میں نے ہر لمحہ، ہر سانس میں استغفار پڑھنا شروع کیا۔ استغفر اللہ کہتے ہوئے سو جانا، استغفر اللہ کہتے ہوئے جاگنا، اور ساتھ ساتھ تہجد، صدقہ، درود شریف میں نے جاری رکھا۔ قرآن پاک میں سورہ نوح میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اپنے رب سے معافی مانگو، وہ بہت بخشنے والا ہے، وہ تم پر آسمان سے بارشیں برسائے گا اور تمہیں مال اور اولاد سے نوازے گا۔ یہ کوئی کہانی نہیں، قرآن کا وعدہ ہے۔ استغفر اللہ کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں تو انشاءاللہ رزق، سکون، عزت اور کامیابی خود آپ کے قدم چومے گی۔ اگر ویڈیو دل کو لگی ہو تو لائک ضرور کریں، کمنٹس میں استغفر اللہ ضرور لکھیں تاکہ نیت پکی ہو جائے، اور اس ویڈیو کو شیئر کریں، شاید کسی کی زندگی پلٹ جائے۔ سبسکرائب کریں تاکہ ہم دین کے بارے میں باتیں کریں اور استغفر اللہ کے معجزات میں لاتی رہوں اور آپ ان کو دیکھ سکیں۔ جزاک اللہ خیر۔ اللہ آپ کو پاک رزق، ایمان والا